जाने उन पर निसारा करूं मैं। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हुजूर की मोहब्बत से हम सब को और हमारी आने वाली नस्लों को, उनके सीनों को अल्लाह रब्बे करीम मुनव्वर और मुअत्तर फरमाए। रब्बे कायनात अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से आप जितने भी अहबाब इस मुक़द्दस माह मुबारक में अल्लाह के घर में बैठकर मेरे नबी की ख़त्म नबुव्वत की बात कर रहे हैं और सुन रहे हैं, अल्लाह रब्बे करीम आप अहबाब को दोनों जहानों में इज़्ज़त अता फरमाए। अब इंशाअल्लाह ताला के बिला हज़रत का खिताब होगा, लेकिन आप अहबाब जानते हैं कि हम उलमाए कराम का किस तरह इस्तक़बाल करते हैं। मैं एक दफ़ा फिर किबला हज़रत का मशहूर हूँ कि रोज़ा रख के फिर जुम्मा पढ़ा के फिर दीगर मसरूफियात हैं, उन सारी मसरूफियात में से वक्त निकाल के आप तशरीफ़ लाए। पासवानी ख़त्म नबुव्वत की पूरी टीम आपका शुक्रिया अदा करती है और हम दुआ गो हैं कि रब्बे कायनात आपका साया तादीर हमारे सरों के कायम दायम फरमाए और रब्बे कायनात इसी तरह मसले के लिए जिस तरह आप दिन रात कोशिश मेहनत काविश कर रहे हैं, रब्बे कायनात आपकी काविशों की बदौलत आपकी ज़िंदगी के अंदर खैर बरकत अता फरमाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे तकबीर, ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत। गुस्ताख नबी की एक सजा, गुस्ताख नबी की एक सजा, लिखता हूँ खून दिल से ये अल्फाज अहमरी, बाद अज़ रसूल हाशमी, बाद अज़ रसूल हाशमी, बाद अज़ रसूल हाशमी। अपना तो है या अकीदा बसिद को यकीन, बाद अज़ रसूल हाशमी, बाद अज़ रसूल हाशमी, बाद अज़ रसूल हाशमी। ताजदारे खत्म नबुव्वत। जरा तड़का ला रही है कि मेरा हजरत की मौजूदगी है और उलमाए किराम जो बैठे होना ते अज तुसी तड़का लाने ना ते एक गवाह हो जाते हैं। कल क़यामत वाले दिन इंशाअल्लाह ताला साडी शफाअत दी गवाही भी देंगे और साडी गुलामी दे वास्ते इन्हां दा मौजूद होना कल क़यामत वाले दिन साडे वास्ते बख्शिश दा जरिया बनेगा। मिर्ज़े पे लानत, उसके चाहने वालों पे लानत, उसके मानने वालों पे लानत, जो उसके लिए नरम गोशा रखे उसमें भी लानत, जो किसी कादियानी को सरकारी नौकरी दे उसमें भी लानत, ओ हमें कच्चर इमरान हाथ दे उदे ते लानत, ओ हमें तेगरत शबाज शरीफ दे उदे ते लानत। ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत। ये जो आज नारा मैंने जरा हट के लगाया ना, एक दे वजह ऐसी कि किबला बैठे ने सुनो पता बड़े पीछे बैठे ने। दूसरी वजह ये है कि आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा कि ये बेगैरत क्या बेगैरतियां कर रहे हैं। वो चाहे हुकूमत हाज़िरा की मौजूदा हुकूमत हो या इससे पहली हुकूमत थी या उससे पहली हुकूमत थी, इन बेगैरतों ने क्या क्या गुल खिलाए हैं वो आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा। कि कादियानियों के मामले में इन्होंने इतना कमजोर कर दिया आज के मुसलमान को कि अब तो ताजदारे खत्म नबुव्वत का नारा लगाना भी जुर्म बन गया इस मुल्क के अंदर। वो मुल्क जिसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर रखी गई थी, उस मुल्क के खुदादाद के अंदर
उस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर उन बेगैरतों को आला मनसब पे फाइज किया जा रहा है जो पाकिस्तान के भी दुश्मन, आईने पाकिस्तान के भी दुश्मन, मेरे मुस्तफा के भी दुश्मन और सहाबा के भी दुश्मन, अहले बैत के भी दुश्मन, उन बेगैरतों को नवाजा जा रहा है। और इसमें पता होने के बावजूद हमारी जो पीडीएम की हुकूमत है जिसमें सारे 13 बेगैरत मौजूद है, फजलुर रहमान समेत सारे कंजर मौजूद है जिसके अंदर, उन बेगैरतों की मौजूदगी में उनको और कुछ तो नजर नहीं आता, लेकिन कादियानियों को प्रमोट किया जा रहा है, कादियानियों को ओहदे दिए जा रहे हैं, कादियानियों को आला मनसब पे फाइज किया जा रहा है। लेकिन अगर तुसी बेगैरती की इंतहा करोगे, रब्बे काबा की इज्जत की कसम, यहाँ पर बैठने वाला हर बच्चा इंशाअल्लाह ताला गाजी मुमताज हुसैन कादरी बन के तुम्हें मैदान में खड़ा नजर आएगा। इंशाअल्लाह ताला गाजी मुमताज शहीद का हर मुजाहिद आपको मैदान में खड़ा नजर आएगा। आपको गाजी अमर चीमा हर मैदान के अंदर खड़ा आएगा नजर आएगा। बेगारे जनाब वासरे जहन्नम कीता सी, गवर्नर सी होगा सी मैनू तो कोई हाथ ही नहीं ला सकदा, तो फिर हाथ लाया 27 गोलियां जिस्म तो पार कर दे, दस दिता हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन खबरदार कोई बेगारत बेईमान अगर इक़्तिदार के नशे में है तो होकर अगर नबी की शान में गुस्ताखी करेगा या किसी गुस्ताख के रसूल को प्रमोट करेगा, हम उस बेईमान को, वो चाहे प्राइम मिनिस्टर क्यों ना हो, वो चाहे आला अदलिया का जज क्यों ना हो, वो चाहे एस्टैब्लिशमेंट में कोई बड़े ओहदे पे क्यों ना हो, हम ऐसे हर बेईमान को जूते की नोक पे रखते हैं इंशाअल्लाह। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, गुस्ताख नबी की है कि सजा, गुस्ताख नबी की है कि सजा, गुस्ताख नबी की है कि सजा, ताजदारे खत्म नबूवत हज़रत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद गुलाम साहब। वनुसल्ली वनुसल्लिम अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। सबसे पहले हदिया तबरीक पेश करता हूँ हजरत अल्लामा मुजाहिद मिल्लत इस्लामिया कारी मोहम्मद तनवीर ताहिर साहिब को, जिनकी क़यादत में हफ्तावार ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का सिलसिला अकीदत और एहतराम के साथ जारी व सारी है। काबिल फ़ख्र जिस बात के हामिल तमाम कारकुनान पासबान ख़त्म नबूवत जो शब रोज़ इस प्लेटफार्म पर मेहनत फरमा कर
غیرت ایمانی کا واضح ثبوت پیش فرما رہے ہیں۔ ختم نبوت کے تحفظ کے سلسلہ میں ناموس رسالت کی خاطر جو انسان محنت کرتا ہے، میں نے یہاں تک پڑھا ہے ایک گھڑی محنت کرنا 70 سال کی عبادت کے برابر رب العزت انعام عطا فرماتا ہے۔ 70 سال معمولی نہیں ہوتے۔ 70 سال تک لگاتار کوئی انسان عابد سارا دن عبادت کرے، ساری رات عبادت کرے، جتنا انعام پائے گا، جتنا اعزاز پائے گا، جس قدر برکتیں رب العزت اس کو عطا فرمائے گا، اس قدر برکات وہ خوش نصیب مجاہد ختم نبوت ایک گھڑی کی ختم نبوت کی پاسداری کی خدمت کا انعام پالے گا۔ اندازہ لگائیں جو خوش نصیب شب و روز محنت کر رہے ہیں، فرشتے نوٹ فرما رہے ہیں، اللہ کریم کی ذات شارت کے قریب دیکھ رہی ہے۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنوں کی جانوں سے بھی قریب ہیں، سرکار بھی دیکھ رہے ہیں، اور روز قیامت یومئذ تحدث اخبارہا، لا ریب کتاب کے جملے ہیں، زمین خبر دے گی، زمین بتائے گی مجھ پر کون کون کیا کیا کرتا رہا۔ ختم نبوت کے پاسداروں کو اعزاز اللہ کریم نے عطا فرمایا ہے، رب العزت بھی گواہ ہے، فرشتے بھی گواہ ہیں، اقبال پیغمبر بھی گواہ ہیں، یہ زمین بھی گواہی دے گی۔ رب لم یزل ہفتہ وار ختم نبوت کانفرنس کا اہتمام ہوتا رہا، فلک شگاف نعرے لگاتے رہے، غیرت ایمانی کا سلسلہ بھرپور جاری رہا۔ اس وقت یہ شب و روز کی محنتیں بھول جائیں گی، یہ قربانیاں بھول جائیں گی، جب رب العزت اپنی شان کے لائق ختم نبوت کے پاسداروں کو اعلیٰ انعام عطا فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ یہ مقدس مہینہ رمضان المبارک، اس مقدس مہینے میں ہر عبادت کا انعام بڑھا دیا جاتا ہے۔ جیسے نفل کو فرض کے برابر، فرض کو 70 فرضوں کے برابر قرار دیا جاتا ہے، ایسے ہی ہر نیکی کا انعام بڑھا دیا جاتا ہے۔ اس مقدس مہینے میں دینی روحانی پروگرام میں جو انسان شمولیت کرنے کے لیے گھر سے چلتا ہے، اللہ رب العزت ہر قدم کے بدلے، ہر قدم کے بدلے سال بھر کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ آپ عام درس سماعت کرنے کے لیے نہیں تشریف لائے، عام درس کی یہ فضیلت ہے، عام دینی پروگرام کی یہ برکت ہے۔ آپ تو تحفظ ختم نبوت کے سلسلہ میں، ختم نبوت کانفرنس میں شمولیت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ آپ کا ہر لمحہ تحفظ ختم نبوت میں بسر ہو رہا ہے۔ عرش والا اس پاک مہینے کی برکت سے آپ کو کس قدر اعلیٰ برکات سے مالا مال فرمائے۔
लारैब किताब के असीम जुमले आप अक्सर समात फरमाते रहते हैं। इस किताब के आगाज में रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। दुनिया की बाकी किताबों में शक व शुबा की गुंजाइश हो सकती है, कुरान मजीद में शक व शुबा की गुंजाइश तक नहीं। ये वो ला रैब किताब है। इस किताब में रब्बुल इज्जत ने ऐलान फरमाया, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों में किसी के बाप नहीं है, वलाकिन रसूलुल्लाह, लेकिन अल्लाह के रसूल हैं। व खातमुन नबिय्यीन, और आखिरी नबी है। कौन फरमा रहा है? अल्लाह, पूरी कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक, रब्बे लम यज़ल ला रैब किताब में फरमा रहा है। अगर कोई इंसान बात करता है, उसकी बात पर इतराज किया जा सकता था, शक किया जा सकता था। अल्लाह करीम ने ऐलान फरमाया है, मेरा महबूब खत्मे नबूवत का हामिल है, आखिरी पैगंबर है, आखिरी नबी है। सरकार की खत्मे नबूवत पर जो डाका डालता है और जो लोग उसकी हमायत करते हैं, इस अंदाज में भी उससे तावन करते हैं, जो उसकी ज़ुर्रियत बनते हैं, वो लोग खुदा का सामना करते हैं, ला रैब किताब का इनकार करते हुए, अल्लाह के फरमान का इनकार करते हुए बहुत बड़ी गुस्ताखी का इर्तिकाब करते हैं। बहुत बड़े मुजरिम हैं जिन्होंने अल्लाह के फरमान को ठुकरा दिया। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खत्म नबूवत पर डाका डाला। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो अजीम इंसान हैं जिनकी हर अदा मिसाली अदा है, जिनका नमाज पढ़ना, क्या बात, नमाज पढ़ते आंखों से आंसू जारी। जब भी आयात ऐसी तिलावत की हुई आयात को समाप्त करते जिसमें आखिरत का जिक्र होता, बाज़ औक़ात गशी पड़ जाती। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसा अदल करने वाला कोई नहीं उम्मत मुस्लिमा में, जिसने अपने सगे बेटे को भी माफ नहीं किया, उस पर भी तुर्रे कोड़े लगवाए, जिनका किरदार हर पहलू में मिसाली है। उनके बारे में सरकार फरमाते हैं, अगर मेरी बात नबूवत का अहल है, नबी बनने का अहल है, सलाहियतें, औसाफ, आदात और अतवार, गैरत हर पहलू में अगर कोई इस काबिल है, वो उम्र है, लेकिन सरकार ने फरमाया, अना खातमुन नबिय्यीन, मैं आखिरी नबी हूँ, ला नबी जबादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं। अगर कोई नबूवत का अहल है तो फारूक आज़म है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमा दिया, मेरे बाद कोई नबी नहीं। सरकार ने जहाँ तक फरमाया, आप अक्सर समात करते रहते हैं, नबूवत के दावेदार होंगे, वो कज़्ज़ाब होंगे, वो झूठे होंगे, वो डांटती होंगे। मैं आखिरी पैगंबर हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, मिर्ज़े पे लानत, कादियानियों पे लानत, उनके मानने वालों पे लानत, उनके लिए नरम गोशा रखने वालों पे लानत, ताजदारे खत्मे नबूवत। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा अव्वल, आपके दौरे खिलाफत में आप जानते हैं कि मुसलमान कज़्ज़ाब ने
नबूवत का दावा किया, झूठा दावेदार बना। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके खिलाफ बरसरे पैकार होते हैं, इस्लामी लश्कर को ले जाते हैं, उसका गला खमा करने के लिए सरतोड़ कोशिश की जाती है। 21,000 सिपाही उस बगैरत के साथ थे, उसका डटकर मुकाबला किया गया। मिलाकर आप जानते हैं रिजल्ट क्या निकला, वो बगैरत मुसलमा कज़ाब लानती कत्ल हो गया, वासिले जहन्नम कर दिया गया। उसके बकिया साथी फरार हो गए, मैदान छोड़कर भाग गए। उस जंग में 1200 सहाबा शहीद हुए, उनमें 700 हाफिज़े कुरान। सहाबी की मामूली इंसान नहीं होता, लाखों गौस कुतुब कलंदर वली सबको जमा किया जाए, एक अदना सहाबी के रुतबे को नहीं पा सकते। अंदाजा लगाएं किस कदर वो कीमती जाने, वजीम शख्सियात, उनका खून बहा, उनकी जानें कुर्बान हुई किस मसला की खातर, खत्म नबूवत की खातर, तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत की खातर। 700 हाफ़िज़े कुरान सहाबा जामे शहादत नोश फरमा गए। यहाँ तक मैंने पढ़ा है, आजकल स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली कुतुब में भी ये बात लिखी गई है। 7वीं क्लास का मैं लेक्चर दे रहा था, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बज़ाहत जंगें लड़ी, 259 अफराद शहीद हुए। सरकार ने जिस कदर भी कुफ्र का मुकाबला किया, सिर्फ बहुत कम शहादतें हुई, 259। लेकिन जंगे यमामा में मुसलमा कज़्ज़ाब बगैरत के खिलाफ ये फितना खत्म करने के लिए 1200 असहाब शहीद हुए, जिनमें 700 हाफ़िज़े कुरान थे। यहाँ मैं ये बात बता देना चाहता हूँ, बाज़ लोग बगैरत कहते हैं, रुपए पैसे के भूखे लोग, अंग्रेजों के एजेंट लोग, उनके हवारी लोग, दौलत के पुजारी, कुर्सी के भूखे लोग, लोगों को, अंग्रेजों को खुश करने के लिए, उनकी मदद लेने के लिए, उनसे सहूलत लेने के लिए, उनको राजी करने के लिए इधर बयानात जारी करते हैं। ये कोई इतना अहम मसला नहीं। खत्म नबूवत के बारे में क्या बगैरती करते हैं, ये कोई इतना अहम मसला नहीं जितना लोगों ने बना लिया है। मेरे दोस्तों, मिंबर रसूल पर बैठकर मैं दावे से कहता हूँ, ये लोग ऐसी बकवास क्यों करते हैं? इनमें गैरत ईमानी नहीं है, ये दौलत के पुजारी हैं, ये कुर्सियों के पुजारी हैं। अगर इनमें गैरत सदीकी हो, गैरत फरूकी हो, गैरत उस्मानी हो, गैरत हैदरी हो, ऐसी बकवास करने की जुर्रत ना करें। अपना तन मन तनवार दें, कुर्सियां कुर्बान कर दें, नमूसे रिसालत की खातर, तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत की खातर अपनी जानों का नजराना पेश कर दें, अपने खानदान कुर्बान कर दें, अगर दिल में नबी की इज्जत की गैरत हो। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए तहकीक, ताजदारे खत्म नबूवत। मिर्ज़े पे लानत, इन झूठों पे लानत, इन कज़्ज़ाबों पे लानत, इनके दावेदारों पे लानत। ताजदारे खत्म नबूवत। बात बगैरत नौजवान, दौलत के पुजारी, बाहर जाने के चक्कर में फार्म फिल करते हुए, बगैरती का इजहार करते हुए कादियानी लिखवा देते हैं, वहां जाकर मुझे कारोबार मिल जाएगा,
میں اتنا امیر ہو جاؤں گا، دولت کی وجہ سے قادیانی بن جاتے ہیں۔ ان کو میں خبردار کر دینا چاہتا ہوں اس میڈیا پروگرام کے ذریعے، یہ دولت آنی جانی چیز ہے، آخر دنیا سے چلے جانا ہے۔ قبر میں لجپال آقا کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ حشر میں خدا کی بارگاہ میں کیا جواب دو گے؟ اے طائر لاہوتی، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے بہت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ جڑے عشق والے ہوندے نے نا، ناموس رسالت کی خاطر دولتوں قربان کر دی۔ بلخ دا ایک سوداگر ہے، وہ دا انتقال ہو گیا، بڑا امیر کبیر آدمی، دو پتر نے، انہوں نے باپ کی جائیداد تقسیم کرنا چاہیے، جس قدر بھی جائیداد سے 50-50 کر لیں۔ وہ دی جائیداد کے اندر نبی کریم علیہ السلام دے 3 منہ مبارک سن، منہ پاک بار شریف، ایک ایک دونوں نے لے لے، باریاں آ گئی، تیسرے منہ مبارک ہے دی وٹا پائی کے اندر ادھے 2 ٹکڑے کر لینے ہو، ادھا ٹکڑا میں لے لوں، ادھا ٹکڑا تو لے لویں۔ چھوٹا ویر غیرت ایمانی رکھنا والا، سچا تے سچا عشق رسول، اس آنکھیں میری غیرت گوارا نہیں کر دی۔ نبی کریم علیہ السلام دے منہ پاک نو توڑیا جائے، ٹکڑے کیتا جائے، میری غیرت گوارا نہیں کر دی۔ اس آنکھیں اچھا اگر تیری غیرت گوارا نہیں کر دی، پر اس طرح کر جڑا مال تیرے حصے میں آیا ہے وہ بھی میں نو دے دے، جڑا مال میں پہلے لیا ہے، یہ تینوں منہ مبارک ہے، تو سنبھال لے۔ ہن توجہ کرنا، عشق ہوئے تو ایسا، محبت ہوئے تو ایسی، غیرت ہوئے تو ایسی۔ چھوٹے بھائی نے آکھے ہے میں نو قبول ہے، میں نو جائیداد دینا قبول ہے، زمین دینی قبول ہے، جانور دینے قبول ہے، میں نو ککھا دی کلی دریرہ قبول ہے، پر مصطفیٰ دے منہ مبارکہ دے ٹکڑے ہوندے قبول نہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، تاجدار ختم نبوت۔ ایک پاس دولت دنیا، ایک پاس سونا بلائے، ایک پاس پی عقل پکار، ایک پاس عشق وکار۔ تو اس دولت نو کی کرنا جڑی سونے تو دور ہٹائے، آدم سونے نبی دا ساتھ نہ چھڑی، پانے سب کچھ لٹیا جائے، سب کچھ قربان کر دیتا ہے۔ سرکار دے منہ مبارکہ نو ڈبی بند کر کے خوشبو لگا کے رکھ دیتا ہے، دیہڑی مزدوری شروع کر دیتی، جان تو پہلا بھی سرکار دے منہ پاکاں نو کھول کے بیچتا، درود و سلام دا نظرانہ پیش کر دے، مزدوری تو فارغ ہو کی واپس آ کی، پانی نہیں پیندا، کھانا نہیں کھاندا، سب تو پہلا نبی پاک دے منہ مبارکہ دی زیارت کر دے۔ بلاخر زندگی گزر گئی،
डेथ हो गई, इंतकाल हो गया। हम वेखना नमूसे रिसालत दा पासदार इनाम की बांध है, सरकार दा इश्क रखन वाला ओदी कबर कैसी हुंदी है। पहली रात कबर विच आई, उस इलाके दे एक मर्द दरवेश, एक मर्द कलंदर, एक सूफी बुजुर्ग उस आशिक रसूल दी कबर ते गए। बिलाकर लजपाल आका दी ज़ियारत हुई। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इलाके पर दी अवाम नू मेरे वल्लों पैगाम दे देवो, अगर किसी दी कोई परेशानी होवे, कोई मुश्किल होवे, कोई हाजत होवे, कोई जरूरत होवे, आके मेरे आशिक दी कबर ते दुआ मंगे, मुश्किलां हल हो जाणगियां, जरूरतां पूरियां हो जाणगियां, हाजतां पूरियां हो जाणगियां। इश्क़े सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में, इश्क़े सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में, बात मरने की कब्र में भी उजाला होगा। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की खातिर सुबह रोज मेहनत करने वाले हो। आज दुनिया लख गल्लां करे, ताने दवे, पता लगेगा जदों मना मिट्टी तले चले गए। लजपाल पैगंबर आ गए, मदीने दे ताजदार आ गए, सरकार ने जदों आके शाबाश दी, सारे दुख भुल जाण। खत्म नबूवत के प्लेटफार्म पे वर्क करना बहुत बड़ी सादत है। हिंदुस्तान की सरजमीन से लानती अंग्रेज आया, इत्थे दे लोगों ने जेडे आज बड़ियां बड़ियां जगीरां साम के बैठे, 100 मुरब्बे का मालक, 1000 मुरब्बे का मालक, इतने मुरब्बे का मालक, ये वो सारे गद्दार ने जिन्होंने अंग्रेज को पनाह दी। रात से इधरों आओ, इधरों चलो, इधरों आओ, साढ़े घर रहो। जिन्होंने गद्दारी का मुजाहरा किया, उन गद्दारों के नाम जगीरें लगी। अंग्रेज ने आके अपना अपना मजहब आम करना चाहे, ईसाइयत को आम करना चाहे। अंग्रेज आने तो पहला तवज्जो ने जुमले सुनना, मर्दां दे सरां दे ऊपर पगड़ियां होंदियां सन, मर्द मर्द नजर आउंदे सन। इस लानती अंग्रेज ने आके पगड़ियां उतरवा दित्तियां, यानी अपनी तहजीब दा रंग दिता, अपनी सकाफत दा रंग दिता। उलमाए हक्का मैदान में जाए, उलमाए हक्का ने उनकी डट के मुखालफत की थी। बिलखसूस उलमाए अहले सुन्नत ने तारीखी किरदार अदा किया। हमारे जय्यद उलमा को दर्दनाक सजाएं दी गई। यहाँ तक आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, उस बगैरत अंग्रेज ने, वो उलमा जिन्होंने अंग्रेज के खिलाफ जिहाद करने का फतवा दिया, जिहाद करके इस लानती को हिंदुस्तान से भगा दो, इसने कब्जा किया है। जिन उलमा ने फतवे दिए, जलसे किए, तकरीरें की, इस लानती बगैरत अंग्रेज ने उनको फांसी पर चढ़ा दिया। फांसी पर चढ़ाकर रास्तों पे, सड़कों पे, मेन सड़कों के हर दरख्त के ऊपर आलमे दीन की लाश लटकी हुई नजर आ रही थी। लोगों को इबरत मिले, जो अंग्रेज की मुखालफत करेगा उसका हशर ये होगा, उसको सजा ये दी जाएगी। उलमाए अहले सुन्नत ने अपनी जानों की कुर्बानियां पेश की। ऐसे हालात में ये जो मिर्जा कादियानी है, इस बगैरत का किरदार क्या था? ये अंग्रेज का एजेंट था, अंग्रेज ने इसको तैयार किया था।
اس نے رسالے لکھے، اس نے کتابیں لکھی، اس نے اشتہارات چھپوائے. خود کہتا ہے کہ میں نے انگریز حکومت کی حمایت میں جملے سننا. مرزا قادیانی لعنتی کہتا ہے میں نے انگریز حکومت کی حمایت میں اتنی کتابیں، اتنے رسالے، اتنے اشتہارات چھپوائے کہ 50 الماریاں ان سے بھر جائیں. جس دور میں علماء حق کا اس لعنتی کو ہندوستان کی سرزمین سے بھگانا چاہتے تھے کہ اس نے آ کر قبضہ کیا ہے، یہ اپنی معاشرت، اپنی عیسائیت، اپنا مذہب عام کرنا چاہتا ہے. علماء نے فتوے دیے، اس لعنتی مرزا قادیانی نے انگریز کی حمایت میں فتویٰ دیا کہ اس کے خلاف جہاد کرنا حرام. اس لعنتی قادیانی مرزا نے یہ فتویٰ دیا. اندازہ لگائیں یہ کس قدر انگریز کا ایجنٹ تھا، انگریز کا حمایتی تھا. مرزا قادیانی آپ اکثر سنتے رہتے ہیں ہفتہ وار تحفظ ختم نبوت کانفرنس میں. اس کا کردار کیسا تھا؟ اس کا کردار اس کو عام مسلمان جیسا بھی کردار نہیں تھا. وہ جھوٹا، لعنتی، زانی، شرابی، عیاش قسم کا بندہ تھا. میں حیران ہوں، بڑے بڑے پڑھے لکھے حضرات، بڑے بڑے امیر کبیر حضرات، انہوں نے اس کو کیسے تسلیم کر لیا. اس کے کردار کو پڑھیں تو لگتا ہے یہ بڑا زانی کنجر قسم کا انسان تھا. مرزا قادیانی نے بڑے رنگ بدلے، کبھی کہا میں ولی ہوں، کبھی کہا میں غوث ہوں، کبھی کہا کہ میں مثل مسیح ہوں، میں مسیح موعود ہوں. کبھی اپنے آپ کو ذل نبی کہا، بروزی نبی کہا، کبھی اپنے آپ کو اصلی نبی کہا. طرح طرح کے اس نے رنگ بدلے. ایک رنگ میں بات کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا کہ میں مسیح موعود ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنہوں نے قرب قیامت کے وقت تشریف لانی ہے، میں مسیح موعود ہوں، میں عیسیٰ علیہ السلام ہوں. نعوذ باللہ. نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں مسیح موعود جو قرب قیامت میں تشریف لائیں گے، آسمانوں سے اتریں گے، وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ہیں. اللہ کی ذات نے جس ہستی کو ختم نبوت کا تاج بخشا، اللہ کی ذات نے جس ہستی کو انبیاء کی سرداری بخشی، اللہ کی ذات نے جس ہستی کو، جس ہستی کا صدقہ ساری کائنات بنائی، تخلیق فرمائی، وہ نبی فرماتے ہیں مسیح موعود کون ہے؟ مسیح موعود عیسیٰ ابن مریم ہے. کون ہے؟ اسلام کی کا دعویٰ جھوٹا ہو گیا. یہ کہتا ہے میں مسیح موعود ہوں. سرکار فرماتے ہیں آنے والے مسیح موعود مریم کے بیٹے ہیں. یہ لعنتی چراغ بی بی کا بیٹا ہے. اس کی بات جھوٹی ثابت ہو گئی. اور جو جھوٹی بات کرتا ہے لا ریب کتاب میں رب العزت اعلان کرتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین. جھوٹوں پر خدا کی لعنت. یہ قادیان میں پیدا ہوا، قادیان میں بلاخر مرا، وہاں اس کا مدفن بنا. نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں مسیح موعود جو تشریف لائیں گے ان کا مدفن مدینہ ہوگا. وہ روضہ رسول میں گنبد خضرا میں سرکار کے ساتھ جگہ پائیں گے. اس لعنتی کا اعلان کرنا کہ میں مسیح موعود ہوں، بغیرت تو قادیان میں مرا ہے، واشروم میں مرا ہے، گھر میں مرا ہے،
جس مسیح موعود کی بات ہمارے نبی فرماتے ہیں وہ عیسیٰ ابن مریم تشریف لائیں گے، ان کا مدفن مدینہ ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، مرزے پہ لعنت، قادیانیوں پہ لعنت، اس کے ماننے والوں پہ لعنت، اس کے لیے نرم گوشہ رکھنے والوں پہ لعنت، تاجدار ختم نبوت۔ آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام کا ارشاد ہے صحیح احادیث مبارکہ کی روشنی میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام شام دمشق کے شہر کی جامع مسجد کے مینار پر اتریں گے۔ سرکار فرماتے ہیں وہ کیسا منظر ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے اتریں گے۔ اس بغیرت کی چال دیکھیں، مرزا قادیانی نے منارت المسیح مینار بنایا ہے تاکہ لوگوں کو میں دھوکہ دوں، میں بھی مینار سے اترا ہوں۔ اس نے منارت المسیح بنا کر اس پر چڑھا، اس سے اترا۔ لوگوں نے کہا جس مسیح موعود کی باتیں نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمائی ہیں وہ شام میں دمشق کی جامع مسجد کے مینار پر اتریں گے۔ یہ تو قادیان ہے۔ جب آپ تشریف لائیں گے آپ کے کندھوں پر 2 زرد رنگ کی چادریں ہوں گی۔ اس مرزے بغیرت نے کیا اس کا جواب دیا؟ اس نے کہا وہ چادریں میری 2 بیماریاں ہیں، ایک مسلسل مجھے پیشاب کرنے کی بیماری ہے اور دوسری مجھے مرگی کی بیماری ہے۔ سرکار زرد رنگ کی چادروں کی بات کرتے ہیں، یہ جھوٹا مکار لعنتی ان کو 2 بیماریوں کی شکل دے رہا ہے۔ پھر وہ 2 بیماریاں ایسی تھیں، مرزی کا خود کہنا ہے اس قدر مجھے پیشاب کثرت سے آتا تھا، ایک دن میں نے 100 مرتبہ بھی پیشاب کیا ہے، اور مرگی کا دورہ اس قدر پڑتا تھا میں زمین پر چلتے چلتے گر جاتا تھا۔ میرے دوست اندازہ لگائیں اس بغیرت کی چالیں، اس بغیرت نے کس قدر اپنے آپ کو مسیح موعود ثابت کرنے کے لیے طرح طرح کے حربے استعمال کیے۔ نبی کریم اور رؤوف الرحیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، آپ حاکم بن کر آئیں گے، محکوم نہیں، آپ تشریف لا کر حکمرانی فرمائیں گے۔ اس مرزے بغیرت نے حکمرانی نہیں کی بلکہ انگریز کا ایجنٹ بنا، اس کی غلامی قبول کی ہے۔ ہر لحاظ سے یہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے، لعنتی ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین۔ مسیح موعود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے سرکار ارشاد فرماتے ہیں جب آپ تشریف لائیں گے آپ صلیب توڑ دیں گے، عیسائیوں کا نشان توڑ دیں گے، نصرانی مذہب ختم کر دیں گے، حتیٰ کہ پوری روئے زمین پر جتنے باطل مذاہب ہوں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سب کو ایک پلیٹ فارم اسلام پر جمع کریں گے۔ پوری دنیا میں مشرق مغرب شمالاً جنوباً ہر طرف اسلام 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 ہوگا۔ جس نے مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کیا کیا اس کے دور میں ہر طرف اسلام ہوا؟ کفر بڑا کفر۔ پھر اور سنیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری پر نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اس قدر خوشحالی ہو جائے گی، اس قدر برکت ہو جائے گی، ہر طرف روپے پیسے کا دورہ ہو جائے گا، کوئی فقیر سوال کرنے والا نظر نہیں آئے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی آمد پر اس قدر مسلمان خوشحال ہوں گے۔ اور اس مرزے کے دور میں
किस कदर अफलास का सिलसिला, किस कदर गुर्बत का सिलसिला, हर लिहाज से इसका दावा झूठा दावा है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं मसीह मौत होंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाएंगे वो एक वक्त में हज भी करेंगे और उम्रा भी अदा करेंगे। नबियों के सरदार का ऐलान है जिनकी ज़बान पर रब्बुल इज्जत ने कुरान जारी फरमाया है। आपकी बात में शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। आप फरमाएं ईसा अलैहिस्सलाम मसीह मऊद आकर हज बैतुल्लाह करेंगे, हज उमरा शरीफ करेंगे। इस लानती बगारत मिर्ज़ा ने एक हज भी नहीं किया। हर लिहाज से ये लानती झूठा है, उसके पैरोकार झूठे हैं। क्या जो लोग उनसे तावन कर रहे हैं वो भी लानतों के सजावार बनेंगे। मैं आपके जज्बात को सलाम पेश करता हूँ। अल्लामा साहब की क़यादत में आप खत्म नबूवत के प्लेटफार्म पर हर तवार ये कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं। हजरत ने फरमाया हमने पहाड़ी ग्राउंड में बहुत बड़ा इज्तिमा मुनक्कद किया। ये दिन रात की काविशों का समर है। इंशाअल्लाह आपका हर हलमा ज़ाया नहीं जाएगा बल्कि आपको बड़ा इनाम मिलेगा। जैसे कि मैं आगाज में कह चुका हूँ, एक घड़ी खत्म नबूवत की पासदारी में काम करना 70 साल इबादत के बराबर सवाब मिलता। इस सिलसिला में मेरी चंद एक तजावीज़ हैं। फर्स्ट ये है कि ऐसे प्रोग्रामात शहर के तमाम इलाकों में होने चाहिए, बिलखसूस ऐसे इलाके जिनमें कादियानी बगैरत पाए जाते हैं, ताकि उनकी सरगर्मियों को कुचला जा सके। उन इलाकों में ये प्रोग्राम, ऐसे प्रोग्रामात होने चाहिए। और दूसरी मेरी तजवीज़ ये है, एक ऐसा लिटरेचर तहरीर किया जाए जो आम फहम हो, सादा से सादा बंदा, कम पढ़ा हुआ भी जिसको समझ सके। जो कुरान और हदीस के बड़े बड़े दलाइल हैं, बड़ी बड़ी जो कुथियां हैं, वो तो बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग ही समझ सकते हैं। ऐसा लिटरेचर लिखा जाए जो आम फहम हो, सादा हो। वो क्या हो? जो नबूवत का झूठा दावेदार है उसका किरदार ऐसा था, वो ज़ानी था, वो शराबी था, वो चोर था। उसकी बद किरदारी की तमाम चीजें उसमें लिखी जाएं। जो फहम इंसान पढ़ेगा यार, इतना कंजर इंसान, ज़ानी शराबी इंसान, कि कैसे नबी हो सकता है? ये मर्ज़ई किस कदर बगैरत के पीछे लगे हुए हैं। फिर अवाम के ज़हनों में ये बात उतरेगी ये लोग गलत लोग हैं। और उसके बाद तीसरी तजवीज़ मेरी ये है, कादियानियों को 7 सितंबर 1974 की असेंबली में 14 रोज की इल्मी बहस के बाद, जिसमें मिर्जा नासिर को भरपूर दलाइल देने का मौका दिया गया, बिलाकर कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया। इस्लाम कबूल करके तो इस्लाम से मुनहरफ हो जाए वो मुर्तद होता है, वो वाजिबुल कत्ल होता है। उस वक्त हुकूमत इस्लामी नहीं थी, आज भी इस्लामी नहीं है। सर तोड़ कोशिश कीजिए, शब और रोज मेहनत कीजिए, डोर टू डोर जाकर, गली गली जाकर कि पाकिस्तान में इस्लामी हुकूमत कायम हो जाए। जब इस्लामी हुकूमत कायम हो जाएगी फिर इन मरज़इयों को, कादियानियों को मुर्तद की सजा दी जाएगी, इनको कत्ल किया जाएगा, इनकी गर्दनें उड़ाई जाएंगी, चंद अफराद की गर्दनें उड़ेंगी, बाकी हज़रात फौरन कदमों में आ जाएंगे जब इस्लामी हुकूमत कायम होगी। आज जरूरत इस अमर की है। इन दुनियादार, दौलत के भूखे, कुर्सियों के भूखे हुक्मरान जो बाहर की कुव्वतों के एजेंट हैं, इनके पीछे जाने की बजाय आओ इस्लाम के लिए मेहनत करो। दिन रात मेहनत करके इस्लामी हुकूमत पाकिस्तान में
عملاً نفاذ کیا جائے تو انشاءاللہ تعالی ان قادیانیوں کی سرگرمیوں کا تمام تر خاتمہ انشاءاللہ تعالی اسلامی حکومت کرے گی، اللہ بھی راضی ہوگا، اللہ کے محبوب بھی خوش ہو جائیں گے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ آمین صلی اللہ